बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, मेरा नाम डॉक्टर अबू अब्दुल्ला है और मैं कुरान, हदीस और सन्नत और इस्लामी क्लास में क्वालिफाइड हूँ। एक दोस्त ने सवाल पूछा है कि डॉक्टर साहब हमारी रहनुमाई करें कि पाकिस्तान में कौन सा रिज़्क़ हलाल है। बड़ा मुश्किल है इसका जवाब देना। इससे बहुत से लोगों को, दोस्तों को तकलीफ़ होगी, गुस्सा भी आएगा। तो मैंने सोच सोच के कहा कि इसका कुछ ना कुछ तो जवाब देना चाहिए। मेरी जावेद अहमद गामदी, जो कि मेरे बड़े अच्छे दोस्त हैं, रिसर्चर हैं, हमारी गुफ्तगू चलती है, मैंने उनसे भी पूछा था यही सवाल। तो उन्होंने भी गोल मोल जवाब दिया था, क्योंकि उनके मानने वाले, उनको सपोर्ट करने वाले, उनको स्पॉन्सर करने वाले खुद ये सारे नाजायज़ काम करते हैं। शुरू करते हैं कि पाकिस्तान में कौन रिज़्क़ हलाल कमा रहा है। नंबर 1, किसान को लेते हैं। अच्छा, एक छोटा किसान होता है, एक बड़ा किसान होता है। छोटा किसान का तो वाली वारसी कोई नहीं है, उसका कोई पानी कोई और लगाया जाता है, उसकी फसल भी कोई गुस्से में आके चौधरी उजाड़ देता है, तो चोरी भी कर लेता है। तो छोटा किसान शायद रिज़्क़ हलाल कमाता हो, लेकिन बड़ा ज़मींदार बिल्कुल रिज़्क़ हलाल नहीं कमा रहा। उनकी सारी कमाई हराम की है। वो ज़्यादती करते हैं, वो लोगों का पानी चोरी करते हैं, वो लोगों की फसलें चोरी करवाते हैं, वो अपने दुश्मनों की फसलों को उजाड़ देते हैं, हुकूमत को कोई टैक्स या उशर या सही तरह से नहीं देते। तो बड़े ज़मींदार जो हैं वो रिज़्क़ हराम कमा रहे हैं। इससे मिलती जुलती एक चीज़ है गुज्जर। गुज्जर उन लोग कहते हैं जो दूध बेचते हैं, जिन्होंने भैंसें रखी होती हैं। अच्छा, ये इनके बारे में देखते हैं कि क्या ये रिज़्क़ हलाल कमा रहे हैं। पहली बात तो ये है कि ये अपनी भैंसों को चारा बहुत ही घटिया देते हैं। दूसरी बात, ये एक ऑक्सीटोसिन इंजेक्शन होता है जो इंजेक्ट करते हैं दूध ज़्यादा लेने के लिए। इनसे इनकी भैंसों की सेहत भी गिर जाती है और इनमें मतलब बीमारियां भी हो जाती हैं ये टीके लगाने से। फिर ये जब दूध निकाल लेते हैं, फिर उसमें पानी मिलाते हैं पतला करने के लिए। तो ये इनका भी रिस्क जो ये गुज्जर करते हैं, मेजॉरिटी में कहूँगा, वो हराम है। अब टीचरों की बात करते हैं। उस्ताद, पहली बात तो यह है कि उस्ताद जो हैं उनकी तालीम बहुत ही मामूली सी होती है, कम्पिटेंट ये नहीं होते। फिर ये करते हैं ज़्यादती कि ये ड्यूटी पर हाजिर ही नहीं होते। फिर ये अगर जब जाते हैं तो बच्चों से अपनी भैंसों का चारा कटवाते हैं, उनसे ज़ाती काम करवाते हैं। देहाती टीचर की बात करते हैं। और ये टीचर साहबान, अब तो मोबाइल आ रहे हैं, अब ये बैठे मर्द और औरत, टीचर ख़वातीन जो हैं, ये बैठे मोबाइल पे देखते रहते हैं, बच्चे हमारा। तो अगली गलत बात, ये बच्चों पे बहुत सख्ती करते हैं। देहातों में अभी भी सख्ती करते हैं, शहरों में तो शायद कम हो गया हो। मारते हैं, सोटियों से मारते हैं। अच्छा, पैसे लेकर ये इम्तिहान या टेस्ट पास करवाते हैं। उनको कहते हैं कि अगर तुमने मतलब पास होना है तो ये करो, तो वो करो, इतने पैसे लाओ। तो ऐसे टीचर्स ये भी रिज़्क़ हराम कमा रहे हैं। डॉक्टर हज़रात, मेरी कम्युनिटी, ये ड्यूटी से गायब रहते हैं। जो दूर दराज इलाकों में जिनकी अपॉइंटमेंट होती है, वहाँ जाते नहीं हैं। वो वहाँ का जो ज़िले का अफसर होता है उसको ये पैसे देते हैं, रिश्वत देते हैं। वो भी डॉक्टर होते हैं। अच्छा, फिर वो जो मरीज़ हैं, वो गरीब मरीज़ जो हैं, वो उनके रहमो करम पर होते हैं, जो डिस्पेंसर वगैरह पे होते हैं। अच्छा, जो वक्त इनका सरकारी नौकरी का होता है, उस वक्त ये अपने क्लिनिक में जा रहे होते हैं और मरीज़ों को, इनके जो वहाँ पे मुलाजम होता है, वो मरीज़ों को इनके क्लिनिक रेफ़र करने के लिए मजबूर करता है। फिर ये दवाइयों वाली कंपनियों से कमीशन लेकर दवाइयाँ लिखते हैं, ज़्यादा महंगी। बेजा क्लिनिकल टेस्ट लेबॉर्ट्रियों से कमीशन लेके करते हैं। और जो इंतज़ामी ओहदों पर डॉक्टर हैं, वो रिश्वत नाजायज़ लेते हैं, जालिम होते हैं, हाजिरियाँ लगवाते हैं, हर नाजायज़ काम करते हैं। और इनमें दही डॉक्टर नहीं, शहरी डॉक्टर भी शामिल हैं।
میں نے اپنے سروس اسپتال میں جاب کے دوران دیکھا تھا کہ یہ پروفیسر ڈاکٹر ممتاز ایک بڑا مشہور ڈاکٹر تھا، پرنسپل بھی رہا، وہ جاتا ہی نہیں تھا وارڈ میں. یہ کیا کرتے ہیں کہ یہ افسروں کے مطلب وزٹ گھروں میں جاتے ہیں، دفتروں میں جاتے ہیں، حاضری لگواتے ہیں. تو ان کو پتا تھا، ان کو پوچھنا نہیں. وہ ایک پیپلز پارٹی کے وزیر تھے، میرے اچھے دوست تھے. تو میں نے کبھی جب اس کو ملنے جانا تو یہ پروفیسر صبح صبح اس کے گھر پہنچے ہوتے تھے. وہ وزیر صحت تھا، اس کے دونوں گردوں کی ٹرانسپلانٹ ہوئی تھی، اور اس کو پہنچا تھا. وہ ہلکی سی چھینک بھی لیتا تھا، اس کے جا کے دوائیاں لکھواتے تھے. اسٹوڈنٹ کو بھی صحیح طرح سے پڑھاتے تھے، ہسپتالوں میں بھی ڈیوٹیاں نہیں دیتے تھے، ٹیچنگ ہسپتالوں میں. یہ سب حرام ہے. نمبر 5، یہ جو چھوٹے موٹے دکاندار ہوتے ہیں، مطلب گوشت بیچنے والا، انہوں نے گوشت جو ہے وہ کم تولنا ہے. پہلے تو مری مرغیاں وہ انہوں نے زیادہ مری یا زندہ مختلف، چلو زندہ بھی ہوئی تو انہوں نے تول میں اس طرح کرنا ہے کہ انہوں نے ایک جو ویٹ وزن ہوتے ہیں اس کے نیچے جہاں مرغی رکھی ہوتی ہے اس پہ کوئی وزن ایڈیشنل لٹکا دیتے ہیں، کم تولتے ہیں. پھر گوشت میں یہ پانی کی ٹیکے لگاتے ہیں. اچھا، گندگی ہوتی ہے، ہر چیز میں ملاوٹ ہوتی ہے. یہ جو لوگ ہوتے ہیں نا گوشت والے، میں سعودی عرب گیا جب 80 میں پہلی دفعہ ڈاکٹر بننے کے بعد، تو میں وہاں کی گوشت کی دکانیں دیکھ کے حیران رہ گیا. اس قدر کلین، اس قدر صاف ستھری دکانیں کہ اب بندہ مطلب پریشان ہوتا ہے کہ یہ بھی یہاں بھی گوشت بکتا ہے، اور ایک ہمارے ملک میں گندگی ہے گوشت والے. تو یہ بھی حرام ہے. اب آتے ہیں تاجروں کی طرف. تاجر یہ لوگ ہیں جس کو دکاندار بھی کہہ لیں. دکاندار ذرا بڑا ہو جائے تو تاجر بن جاتا ہے. یہ جھوٹ بول کر مال بیچتے ہیں، ایکسپائرڈ مال بیچتے ہیں جو کہ ایکسپائر ہو چکا ہوتا ہے. پھر غیر حقیقی منافع کماتے ہیں، یعنی جینون منافع نہیں لیں گے. اگر 10 کی چیز 12-13 میں بیچنی پڑے تو یہ 10 کی بجائے 12-13 کی بجائے 100 روپے میں یہ بیچیں گے. حکومتوں کے ٹیکس میں یہ ہیرا پھیری کرتے ہیں. یہ 2 رجسٹر مینٹین کرتے ہیں، ایک سچ والا، ایک جھوٹ والا، کیونکہ پاکستان میں کرپشن ہے. جو ٹیکس والے ہیں وہ بھی کرپٹ ہیں، تو یہ اس طرح مینٹین کرتے ہیں. لیکن حرام کی کمائی سے مدرسوں کو، مسجدوں کو چندے دیتے ہیں، عمرے کرتے ہیں. یعنی یہ بھی ساری حرام کی، جو یہ کرتے ہیں میں ان کی بات کروں، یہ بھی حرام کی کمائی ہے. اب صنعت کاروں کو لے لیں. صنعت کار کیا کرتے ہیں؟ بینک سے قرضہ لیتے ہیں، اپنا مال نہیں لگاتے، اور اپنا کک بیک ہوتا ہے اس کو رکھ کے قرضہ لیتے ہیں. یعنی اگر 25 لاکھ روپیہ انہوں نے کک بیک لینا ہے تو وہ جو کاسٹ آ رہی ہوگی 1 کروڑ ہے فرض کر، تو 1 کروڑ 25 لاکھ کرتے ہیں. اور کوئی بھی قرضہ بغیر سفارش اور رشوت کے نہیں مل سکتا. میرا ذاتی تجربہ، ایک دفعہ میں نے بھی کوشش کی، میرے چھوٹے بھائی نے، وہ بھی امریکن ہیں، اور 2 دوستوں نے مل کے کہ ہم ایک ٹیکسٹائل مل لگائیں. تو جب میں نے دیکھا کہ یہاں پہ اتنے گھپلے ہیں تو میں پیچھے ہٹ گیا. میں نے کہا نہیں، یہ غلط ہے. تو یہ پھر سارا سود ہوتا ہے، پوری انویسٹمنٹ سودی ہوتی ہے. پھر انڈسٹری بن گئی، تو اب انڈسٹری بننے کے بعد ان لوگوں نے مزدوروں کا استحصال کرنا ہے. ساری ملائی کمائی خود لے لی ہے، ان کو بہت کم دینا ہے، ناجائز منافع خوری کرنی ہے. پھر انشورنس چونکہ دی ہوتی ہے تو انشورنس لینے کے لیے مل کو یا فیکٹری کو یہ آگ لگا دیتے ہیں. بجلی اور گیس کی بھی چوری کرتے ہیں. تو یہ رزق حرام کماتے ہیں انڈسٹریلسٹ. سرکاری ملازم یہ سب سے بڑے چور ہوتے ہیں. ان کے بارے میں اگلی دفعہ بات کریں گے. دیکھتے رہیے میرے چینل ڈاکٹر ابو عبداللہ.